मुसलमान लड़की तालाब में नहा रही थी। ऐसे वक्त में एक डाकू की नजर जब उस मुसलमान लड़की के ऊपर पड़ी तो ऐसे वक्त में कौन सा अजीबोगरीब वाकया देखने को मिला जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस वाकया को सुनने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि बताया जाता है कि किसी गांव के अंदर एक लड़की तालाब में नहा रही थी जो कि मुसलमान थी। वह लड़की बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। उसी गांव के करीब एक डाकू रहा करता था जो गरीब लोगों का माल लूटा करता था और गांव के अंदर अगर कोई खूबसूरत लड़की नजर आती तो उस लड़की को उठा लिया करता था। अक्सर गांव के जो लोग होते वो अपनी बेटियों को घर के अंदर छुपा कर रखा करते थे, लेकिन ये जो लड़की थी ये किसी से नहीं डरा करती थी, यानी अल्लाह तबारक व तआला की जात के ऊपर मुकम्मल यकीन था। और यह लड़की यह बात कहती थी कि मेरी हिफाजत करने वाला सिर्फ अल्लाह है, मुझे घर के अंदर छुप के बैठने की जरूरत नहीं। अल्लाह बड़ी शान वाला है, सबसे बड़ा अल्लाह ही है, वही मेरी मदद करेगा। दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि एक जो वो लड़की थी वो तालाब में नहाने के लिए गई। ऐसे वक्त में जब डाकू का गुजर हुआ वो उसी तालाब से हुआ। ऐसे वक्त में जब डाकू की नजर उस लड़की पर पड़ी तो वो तो उस लड़की का दीवाना हो गया। उस लड़की को आज तक डाकू ने नहीं देखा था। वो लड़की इतनी खूबसूरत थी कि जिसको देखने के बाद डाकू के दिल के अंदर मोहब्बत जाग उठी। अब डाकू किसी भी हालत में लड़की को पाना चाहता था। आपको बता दूं कि डाकू ने अपने साथियों से ये बात कही कि फौरन ही एक खत लिखो और खत लिखने के बाद उस लड़की के बाप के पास भेज दो। दोस्तों, आपको बता दूं कि वो खत लेकर डाकू के जो साथी थे वो फौरन ही उस लड़की के घर पहुँचे और वहाँ जाकर लड़की के बाप को वो खत दिया। दोस्तों, आपको बता दूं कि लड़की के बाप ने जैसे ही वो खत पढ़ा ऐसे वक्त में उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। यानी आपको बता दूं कि खत के अंदर ये बात लिखी हुई थी कि मुझे तुम्हारी बेटी बहुत ज्यादा पसंद आई है, मैं तुम्हारी बेटी का दीवाना हो चुका हूँ और इसीलिए आज रात तुम अपने घर को छोड़कर कहीं और चले जाओ। मैं आज रात तुम्हारे घर आऊंगा और तुम्हारी बेटी के साथ रात गुजारूंगा, यानी तुम्हारी बेटी के साथ गुनाह करूंगा। और साथ में ये भी लिखा हुआ था कि अगर तुम छोड़कर नहीं गए तो ऐसे वक्त में तुम्हारे खानदान वालों को कत्ल कर दूंगा। प्यारे दोस्तों, बाप ने जब ऐसी बातें सुनी तो उसके आंखों में आंसू आ गए। अब वो ये सोचने लगा कि अब मैं करूं तो क्या करूं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि ऐसे वक्त में उसके दिल में ये बात आई कि हमारे गांव में एक सरदार है, यह हमेशा से हम लोगों की मदद करते रहा है, क्यों ना इस बार जाकर उससे मदद मांगी जाए। दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि वो फौरन ही यानी उस लड़की का जो बाप था वो गांव के सरदार के पास जाकर अपनी बात रखी। तो ऐसे वक्त में जो गांव का सरदार था वो ये बात कहने लगा कि इस मामले में मैं तुम्हारी जरा भी मदद नहीं कर सकता, क्योंकि वो डाकू बड़ा ही खतरनाक है। ऐसे वक्त में मैं अगर तुम्हारी मदद करूंगा तो वो मेरे भी खानदान वालों का कत्ल कर देगा और मेरी भी एक नौजवान बेटी है, अगर उसकी नजर उसके ऊपर पड़ गई तो यकीनन उसको भी नहीं छोड़ेगा। इसलिए मैं हरगिज तुम्हारी इस मामले में मदद नहीं कर सकता, मुझे माफ कर दो। दोस्तों, ऐसे वक्त में जब वो लड़की घर पहुंची तो बाप ने सारा वाकया बताया कि आज तुम्हें दरिया में नहाते हुए डाकू ने देख लिया था और वो अब तुम्हारे साथ रात गुजारना चाहता है। और उसने ये बात भी कही कि अगर हम ये घर छोड़कर आज रात के लिए नहीं गए तो ऐसे वक्त में वो हमारे तमाम खानदान वालों का कत्ल कर देगा। दोस्तों, ये बात सुनने के बाद वो जो लड़की थी ये बात कहने लगी कि अब्बा जान, कि आप जान लें कि मैंने हमेशा ये बात कही है कि आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, अल्लाह मेरी हिफाजत करने वाला है। अब तक उसने मुझे बचा कर रखा तो आगे भी मुझे बचा कर रखेगा। आप बेफिक्र होकर घर छोड़कर आज रात के लिए चले जाइए, यकीनन जो होगा बेहतर ही होगा। अल्लाह जो करता है वो अच्छे के लिए ही करता है। दोस्तों, बाप ने जब अपनी बेटी की ये बातें सुनी तो ऐसे वक्त में वो अपनी बेटी को अल्लाह के भरोसे छोड़कर वो घर से बाहर निकल आया। आपको बता दूं कि जब रात का वक्त आया तो ऐसे वक्त में डाकू लड़की के घर पहुंचा और पहुंचने के बाद जब वो लड़की के करीब पहुंचने लगा तो ऐसे वक्त में बराबर वाले घर में एक लड़की कुरान मजीद की तिलावत कर रही थी
اور اس کی آواز آنے لگی جس کا ترجمہ یہ تھا کہ ہے کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا؟ میں بڑا کریم ہوں، میں بڑا رحیم ہوں، میں ہوں بڑا معاف کرنے والا۔ دوستو، قرآن کی ان آیتوں کو سننے کے بعد ڈاکو جو تھا وہ کانپنے لگا، وہ بہت ہی زیادہ پریشانی کے عالم میں آ گیا اور اس وقت لڑکی سے یہ بات کہی کہ ہرگز میں تمہارے ساتھ گناہ نہیں کر سکتا۔ لڑکی یہ بات کہنے لگی کہ ایسی کیا بات ہو گئی کہ تم تو آج یہاں گناہ کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن تم کس وجہ سے رک گئے؟ دوستو، یہ بات سننے کے بعد ڈاکو یہ بات کہنے لگا کہ مجھے اللہ کا خوف ستا رہا ہے، یعنی میں اتنا بڑا گناہگار ہوں، آخرت میں میرا کیا ہوگا؟ اللہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے، میں نے اب تک جتنے بھی گناہ کیے ہیں میں سب سے توبہ کرتا ہوں اور آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کروں گا، کسی کا حق نہیں ماروں گا، کسی لڑکی کے اوپر گندی نظر نہیں ڈالوں گا۔ دوستو، یہ بات کہتا ہوا فوراً ہی وہ گھر سے باہر نکل آیا۔ ڈاکوؤں کے ساتھی نے جب ایسی حالت میں دیکھا تو وہ حیران ہوئے اور یہ بات کہنے لگے کہ آپ کو کس چیز کا خوف ستا رہا ہے؟ آپ سے دنیا ڈرتی ہے اور آپ کس سے ڈر رہے ہیں؟ اس وقت ڈاکو کہنے لگا کہ مجھے کسی کا خوف نہیں ہے سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ میں نے آج سچے دل سے توبہ کر لی ہے کیونکہ مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑے سے بڑے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اس لیے میں نے سچی توبہ کر لی ہے اور آج کے بعد میں کبھی کسی لڑکی کی طرف گندی نظر نہیں ڈالوں گا اور آج کے بعد کبھی کسی غریب کا حق نہیں ماروں گا۔ دوستو، اتنا سوچنے کے بعد اس کے دل میں یہ خیال آنے لگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے کیوں معاف کرے گا؟ میں نے تو غریبوں کا حق لوٹا ہے، تو تمام جتنے لوگوں کا میں نے حق لوٹا ہے ان سب کا سامان واپس کر دینا چاہیے۔ اور یہ بات سوچتے ہی سب سے پہلے اس کے دل میں ایک یہودی تجارتی کا خیال آیا اور سب سے پہلے اس یہودی تجارتی کے پاس پہنچا۔ جب یہودی تجارتی نے ڈاکو کو دیکھا تو یہ بات کہنے لگا کہ اب یہاں پر کیوں آئے ہو؟ سب کچھ تو تم لوٹ کر لے کے گئے ہو، اب کیا مجھے بھی لوٹ لے جاؤ گے؟ تو اس وقت ڈاکو کہنے لگا کہ ہرگز نہیں، اب میں تمہیں لوٹنے کے لیے نہیں آیا ہوں، بلکہ جو میں نے تمہارا سامان لوٹ کر لے گیا تھا وہ تمام سامان واپس لوٹانے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے سچے دل سے توبہ کر لی ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا کریم ہے، بڑا رحیم ہے، وہ سب کو معاف کرنے والا ہے۔ میں نے جو گناہ کیے ہیں میں اس پر شرمندہ ہوں، اس لیے تمام سامان لوٹانے کے لیے آیا ہوں۔ دوستو، یہ جو یہودی تھا وہ فوراً ہی یہ بات کہنے لگا کہ میں تمہیں تبھی معاف کروں گا کہ جس وقت تم میرا سامان لوٹ کر لے جا رہے تھے۔ تو اس وقت ڈاکو کہنے لگا کہ ہاں، مجھے بتاؤ کہ وہ کون سی بات ہے جس سے تم مجھے معاف کر سکتے ہو۔ دوستو، اس کے بعد اس یہودی نے یہ بات کہی کہ سامنے جو ٹوکری رکھی ہوئی ہے اس کے اندر سونے کی اشرفیاں رکھی ہوئی ہے، وہ اشرفیاں لے کر آ جاؤ۔ تو دوستو، آپ کو بتا دوں وہ جو ڈاکو تھا وہ فوراً ہی ٹوکری کے پاس گیا اور اس ٹوکری سے جا کر وہ سونے کی اشرفیاں جو تھا اس کو لے کر آ گیا۔ دوستو، جیسے ہی اس یہودی نے سونے کی اشرفیوں کو دیکھا تو یہ بات کہنے لگا کہ میں بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ یہ بات سننے کے بعد ڈاکو جو تھا وہ بڑا ہی حیران ہوا کہ بھلا ایسے کیا بات ہو گئی کہ تم تو یہودی ہو تو تم کیوں مسلمان ہونا چاہتے ہو؟ ایسی کیا بات ہو گئی، مجھے بتاؤ۔ دوستو، تو ایسے وقت میں یہودی کہنے لگا کہ دراصل آخری نبی یعنی پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اگر کسی شخص سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے اور وہ اس وقت سچی توبہ کرے